अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह से अच्छी उम्मीद है अच्छे होंगे, और जो अच्छे नहीं हैं बहुत जल्द अल्लाह ताला अच्छा कर दे। और आज के मेरा ब्लॉग का नाम है ख्वाहिश। ख्वाहिश पे कितने सारे लोग क्या क्या बोलना चाहते हैं, क्या क्या कहते हैं। एक शेर मेरे याद आ रहा है, मैं आपको सुनाऊं। फेमस है, सबका ही सुना हुआ होगा। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, अरमा निकले बहुत लेकिन फिर भी बहुत कम निकले। ये शेर बहुत फेमस है, लोगों को पता ही होगा। अरमान निकलने वाली, इसका तर्जुमा चाहें तो आप मैं बता सकती हूँ, लेकिन जब तक कमेंट नहीं आएगा नहीं बताऊँगी। कमेंट करें कि अगर इसका तर्जुमा चाहते हैं तो, लेकिन तर्जुमे की ज़रूरत नहीं है, इजी है, सबको पता होगी। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप लोग कमेंट करें कि मैं कुछ अच्छा बोलूँ, या कोई शायरी सुनाऊँ, या कोई नज़म, या कोई नात। अच्छा जब भी लगता है जब कोई ख्वाहिश करे किसी चीज़ की, कि हमें ये ख्वाहिश आप ये करें, तो मेरा भी दिल चाहता है कि हाँ अच्छे लोगों का कमेंट आया, भाई मुझे करना चाहिए। या किसी ऐसी चीज़ पे कि हमारी ये ख्वाहिश है, आप इस पे व्लॉग बनाएं, तो उस पे बनाऊं मैं। मेरे पर्सनल पे तो कॉल आ जाती हैं, क्योंकि मेरा काम ऐसा है रिश्तों का। लेकिन मेरे ब्लॉग का आज का टॉपिक यही है, ख्वाहिश। तो ख्वाहिशें लोगों की पता है कैसी कैसी होती हैं। सबसे पहले ख्वाहिश होती है हर माँ बाप की कि हमारी औलाद कामयाब, अच्छी, दीनदार, लायक, फर्माबरदार, और कामयाबी इसके कदम चूमे ऐसी बने। तो ये ख्वाहिश लोगों की पूरी होती है या नहीं? उंगलियों पे गिन सकते हैं लोग कि इतने लोगों की ख्वाहिशें पूरी होती हैं, और इतनों की, हज़ारों की नहीं होती ख्वाहिशें पूरी। लेकिन एजुकेशन के चक्कर में लोग कि हमारी बेटी पूरा पढ़ ले तब हम इसकी शादी करेंगे। मैं पहले भी बेटियों पे ब्लॉग बनाया था, उसमें भी मैंने इसका ज़िक्र किया था। लेकिन इंसान की सोच और जहन ऐसा है कि हर दूसरे से तीसरे महीने में लोग भूल जाते हैं कि क्या सुना था और क्या कहा था, किसके यहाँ गए थे और किसके यहाँ क्या खाया था। लेकिन बार बार मेमोराइज़ कराते रहें हर बात को, तो वो जहन में रहती है, पुख्ता हो जाती है हर बात। तो आप पढ़ाएं अपनी बेटियों को, बहुत अच्छी बात है, ख्वाहिश बहुत अच्छी करते हैं। हर माँ बाप चाहते हैं कि काबिल हो हमारी बेटी, बहुत अच्छा सब कुछ रहे। लेकिन उसकी एज थोड़ी ज़्यादा होने के बाद अच्छे रिश्ते नहीं मिलते। जब मैंने रिश्तों का ये काम शुरू किया था, बहुत सब कुछ अच्छा था। मैं सिर्फ घर बार दिखाती थी, लोगों को पसंद आ जाया करता था कि घर बार अच्छा है, हमारे बेटे की खातिर तवाज़ा अच्छी होगी, लड़की अच्छी है, कर देते हैं। लेकिन यकीन कीजिएगा आजकल सब कुछ अच्छा होने के बाद भी है ना, सिर्फ अगर लड़की की हाइट 5'2" है ना, और 5'4" चाहिए, तो मना कर देते हैं लड़के वाले कि हमें ये रिश्ता कबूल नहीं है, मना कर दो। और फ़िल्टर फ़ोटो ऐसे चल गए हैं कि लड़कियां अपने आप को अच्छा खूबसूरत दिखना चाहती हैं, तो फ़िल्टर खींच लेती हैं, वही हमारे पास भेज देती हैं। हम दिखाने जाते हैं तो लड़की वैसी होती नहीं है। तो कहीं ना कहीं उनके माँ बाप की ईगो भी हर्ट होती है कि मेरी बेटी के 5 रिश्ते आए इस महीने में, 5 ने मना कर दिया। तो लोगों की ख्वाहिशें जो होती हैं अच्छे घर बार की, वो तभी होती हैं जब आप ये ख्वाहिश दूसरे से रखें कि हम दूसरे को अच्छी चीज़ दिखाएं, अच्छी हर बात बताएं। हर चीज़ उनको परफेक्ट चाहिए होती है, तो हम जितना हैं उस लायक तो करें, कम से कम उस लायक तो बताएं हम क्या करते हैं। अभी मेरे किसी तरह से एक बात याद आ गई जो मैं आपको बताऊं। एक रिश्ता था मेरे पास, तो लड़का लड़की की बात लगी, बात लगने के बाद जाहिर है नेचुरल है ये, तो फ़ोन नंबर एक दूसरे को मिल गए और दोनों बात करने लगे। बात करते करते मोहब्बत तो हो ही जाती है, अटैचमेंट हो जाता है। सबसे ज़्यादा मोहब्बत तो मैं नहीं कह सकती, मोहब्बत तो मेरी नज़र में मायने नहीं रखती। ये कि 4 दिन बात कर ली और मोहब्बत हो गई। मोहब्बत तो बहुत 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 पाक साफ़ और अच्छा लफ्ज़ होती है जो मोहब्बत होती है किसी को। बस एक आदत हो जाती है उससे बात करने की, तो उनको आदत हो गई, तो आदत के बाद फिर जाहिर है कहते हैं कि मोहब्बत हो गई हमें तुमसे। जब शादी के लिए बर्थ सर्टिफिकेट मांगा गया कि हॉल बुक करना है, तो लड़के की उम्र थी 25 साल
اور لڑکی 27 سال کی، اور لڑکی کی ایج اس میں ڈیٹیل میں 22 سال لکھی ہوئی تھی۔ اب بھائی شادی ہو یا ٹوٹے، کیونکہ جھوٹ تو بولا گیا ہے ایک بات، دوسری بات یہ ہر انسان چاہتا ہے کہ لڑکی کی ایج چھوٹی ہو، کیونکہ کہیں سے کہیں تک ہونی نہیں چاہیے۔ میں اس بات سے بالکل اتفاق نہیں رکھاتی کہ لڑکی کی ایج چھوٹی ہو۔ اگر لڑکی برابر کی بھی ایج ہی ہے تب بھی ٹھیک ہے، اور 1 سال بڑی ہے اور جوڑ ملتا ہے، دیکھنے میں نہیں لگتی کہ بڑی ہے، تو بھی ہو جانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ تھوڑی کیا میں چھوٹے والوں کو پہلے اٹھاؤں گا اور بڑے والوں کو بعد میں اٹھاؤں گا۔ جو یہ عمر کا تقاضا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جو جوڑے بناتا ہے وہ تو عرش پہ بن جاتے ہیں۔ اور میں حدیث کو لے کے بھی اگر کہوں تو ہمارے حضور نے کس سے شادی کری، کس سے بچے ہوئے اور کس سے نہیں ہوئے، یہ سب کو پتہ ہے۔ تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ بڑی جو ہو جائے گی لڑکی تو اس سے بچے نہیں ہوں گے یا پریشانی ہوگی، ایک ایج کو لے کے ہو جاتا ہے۔ 30+ ہو جائے لڑکی تو بھی صحیح ہے، 40 کے بعد تھوڑی پرابلم ہو جاتی ہے۔ 40 میں بچے کنسیو جلدی نہیں ہوتے، وہ میں بات مانتی ہوں، لیکن رشتہ جب کرانے جا رہے ہیں، سامنے والے کو اپنا کرنا چاہ رہے ہیں، تو کم سے کم بات تو سچائی والی بات بتائیں نا کہ ہماری بیٹی کی دیکھیے یہ 2 سال پرانی ڈیٹ ڈلی ہوئی تھی اور وہی آگے چلی گئی، اب ہماری بیٹی 25 کی ہے، 27 کی ہے، 28 کی ہے، تو بتائیں رشتہ پکا ہونے سے پہلے، اور پہلے ایک دفعہ لڑکا لڑکی کو ضرور ملوائیں، کیونکہ ان دونوں کی ہی شادی ہونی ہے، وہ دونوں دیکھیں گے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہ سکتے ہیں یا نہیں، ہماری بانڈنگ آپس میں ملتی ہے یا نہیں۔ ایک آدمی کے ساتھ پوری زندگی ایک گھر میں گزارنا صرف لڑکی کا ہی جگرا ہوتا ہے اور لڑکے کا، تو ان دونوں کے خیالات ہی نہ آپس میں ملیں یا ایک دوسرے کے نہ تال میل بیٹھے تو 2 گھرانے کیا کریں گے؟ 2 گھرانے آپس میں فیصلہ کرتے ہیں کہ آپس میں شادی کر لینا چاہیے، وہ شادی ہو جاتی ہے، وہ 1-2 مہینے چلتی بھی ہے اور اس کے بعد ٹوٹ جاتی ہے۔ یہ وہ ہوتے ہیں جو پرانے قسم کے لوگ ہوتے ہیں جنہیں ان سب باتوں کا پتہ ہی نہیں کہ جیسے ہماری شادی ہوئی تھی ایسے ہمارے بچوں کی ہوگی۔ یہ بیکار کے چوچلے مت کرنا کہ میٹنگ میں ہوگی، یہ ملوایا جائے گا، یہ ہوگا۔ تو ذرا سا آج کل کے ماحول پہ ذہن ڈالیں اور سوچیں، خواہشیں کریں کہ ہماری جیسی شادی نبھے ایسے ہمارے بچوں کی بھی نبھے، وہ بھی ساری زندگی ایسے ہی خوش رہیں جیسے ہم میاں بیوی رہے تھے۔ تو چھوٹی چھوٹی یہ خواہشیں اپنے بچوں کی دبائیں نہیں، ان کو پروان چڑھائیں، اور شادی سے پہلے ایک بار ضرور ملنے دیں، اپنے سامنے ہی ملنے دیں، الگ میں نہیں۔ میرا یہ کہنا نہیں ہے کہ الگ میں ملنے دیں، لو بھائی جاؤ جا کے ملو، ڈیٹ کرو اور ڈیٹ مار کے آؤ، ملتے رہو، یہ وہ غلط ہے، کیونکہ ایک دوسرے کو جان لینا ضرورت سے زیادہ بھی پھر ایکسائٹمنٹ ختم ہو جاتا ہے شادی کے بعد۔ ایک تو رشتہ کرانے سے پہلے سب سے پہلے ایج صحیح بتائیں لڑکا اور لڑکی کی، دھوکہ نہ دیں کام کو لے کے، سیلری کو لے کے، اپنی جاب کو لے کے، کاروبار کو لے کے، جو ہے اتنا بتائیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کا عرش پہ نکاح لکھا ہے اس عورت کے ساتھ، اس لڑکی کے ساتھ، تو ہمیشہ ہوگا۔ تھوڑی پریشانیاں ہو سکتی ہیں، باتیں نکل سکتی ہیں خاندانوں میں، لیکن یہ تو کہیں سے کہیں دل نہیں مانتا نا کہ عرش پہ ہو گیا اور یہاں نہیں ہوگا، یہ تو ہوگا ہی۔ تو اللہ تعالیٰ سب کچھ اچھا کرے گا، اچھے لوگوں کے ساتھ اچھا ہوتا ہے، تو جھوٹ بول کے یہ کامیابی حاصل نہ کریں، کسی کی خواہش ایسے نہ دبائیں، نہ لڑکے کی نہ لڑکیوں کی۔ اور انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ میں پھر آؤں گی آپ کے پاس۔ آپ ولاگ دیکھیں، میرا لائک کریں، سبسکرائب کریں، آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور لائک ضرور بٹن دبائیں۔ دعائے خیر میں مجھے یاد رکھیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔